बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। ये आशिकान औलिया कराम, आज हम आपको बदीन के बहुत बड़े बुज़ुर्ग हज़रत शाह कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार शरीफ की ज़ियारत करवाएंगे। ये कुआं है, इस कुएं के पानी से नहाने से बीमारियां दूर होती हैं, जादू की बीमारियां दूर हो जाती हैं, बड़ी सी बड़ी बीमारियां दूर हो जाती हैं। और आप गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की औलादों में से हैं। शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। जिन दोस्तों ने हमारा यूट्यूब चैनल दरगाह शाह अकीक बुखारी सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन पर आल प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। शाह कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मज़ार शरीफ सिंध बदीन में वाक़ है। बहुत ही मशहूर दरगाह है। इस दरबार में दूर दूर से लोग आते हैं और बड़ी सी बड़ी बीमारियों वाले लोग यहाँ आते हैं। अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल के करम से इन बुज़ुर्गान दीन के फैज़ से बीमार लोग ठीक होकर जाते हैं। और आपका मज़ार कदीमी दौर का मज़ार है। हम आपको मज़ार शरीफ की भी ज़ियारत करवाएंगे, कुआं भी दिखाएंगे और कुएं के पानी से नहाते वक्त मतलब जो कपड़े हैं वो वहीं पर ही उतार कर दूसरे कपड़े पहनकर जाना होता है। सुभान अल्लाह, दीदार कर लीजिए, ज़ियारत कर लीजिए। शाह कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार शरीफ की ये बीच वाला जो मज़ार है ये शाह कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का है और दाएं बाएं जानिब आपके ख़ानदान मुबारक से बुज़ुर्गान दीन हैं। इस दरबार पर जादू वाले ख़ास तौर पर जो जादू के मर्ज़ में मुब्तला होते हैं, जिन्नात की बीमारियों में फंसे होते हैं, वो लोग यहाँ आते हैं, रात को क़याम करते हैं। मुसाफिर खाना बना हुआ है और अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल करम फरमाता है। शाह कादरी ऐसे सखी बुज़ुर्ग हैं कि इनके दरबार से कोई खाली हाथ नहीं जाता, झोलियाँ भर के लोग जाते हैं। और बदीन में ये दरगाह सबसे बड़ी दरगाह है। बदीन में किसी से भी पूछा जाए जो वहाँ के पुराने मकीमी लोग हैं कि शाह कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मज़ार कहाँ है, तो आपको यहाँ का पता बता देंगे। और यहाँ पर एक बहुत बड़ा कब्रिस्तान भी है और ये बहुत पुराना मज़ार भी है और पुराना कब्रिस्तान भी है। ये आशिकान औलिया कराम, शाह कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मज़ार ऐसे है जैसे शाह अकीक बुखारी और अब्दुल्ला शाह बुखारी जलाली बाबा का मज़ार है। वहाँ पर भी हर तरह की बीमारियों का इलाज होता है। इसी तरह से शाह कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार शरीफ में भी बीमारियों का इलाज होता है। और यहाँ पर बहुत सारे बुज़ुर्गान दीन के भी मज़ारात हैं और पाक बीबियों के भी मज़ारात हैं। ये वो अल्लाह वाले हैं जिन्होंने अल्लाह की रज़ा के लिए दीन इस्लाम को फैलाया और ये कदीमी दौर के बुज़ुर्ग हैं। ये आशिकान औलिया कराम, हम आपको वो कुआं भी दिखाएंगे कि उस कुएं से के पानी से नहाने से बीमारियां दूर होती हैं। और जो कपड़े पहनकर नहाया जाता है उस कपड़े को वहीं फेंक देते हैं, दूसरे कपड़े पहनकर जाते हैं लोग। वो हिस्सा भी हम आपको दिखाएंगे, कुआं दोबारा दिखाएंगे। आपके मज़ार शरीफ के इर्द गिर्द बहुत से मज़ारात हैं, आपके ख़ानदान मुबारक से हैं। और आप गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की औलादों में से हैं। बहुत बड़ा रुतबा अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल ने आपको अता फ़रमाया। ये आशिकान औलिया कराम, आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि शाह कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह बहुत बड़े आला रुतबे वाले बुज़ुर्ग हैं। आपके इर्द गिर्द जो भी बीमार हाल हों या आपके अज़ीज़ों में, दोस्तों में, तो उन्हें ज़रूर मशवरा दीजिएगा कि एक रात यहाँ पर क़याम करके ज़रूर देखें। यहाँ कुएं का पानी है, उससे नहाइए। एक रात यहाँ पर रहने से इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बहुत फ़र्क पड़ेगा। और ऐसे सखी का मज़ार है कि यहाँ पर अल्लाह के फ़ज़ल व करम से बहुत जल्द काम होता है, बीमारियाँ दूर होती हैं, इलाज होता है। रूहानी सर्जन हैं, रूहानी डॉक्टर हैं।
جادو اور جنات کا مرض دور ہو جاتا ہے۔ تو جو بھی بیمار حال ہوں انہیں یہاں آنے کا مشورہ ضرور دیجیے گا۔ کراچی قائد آباد سے چھوٹی گاڑیاں ملتی ہیں جنہیں ہائی ایکس کہا جاتا ہے، وہ سیدھا بدین میں آ کر اتارتی ہیں، اور بدین سے کسی سے بھی پوچھا جائے کہ شاہ قادری بابا کا مزار کہاں ہے تو رکشے میں بھی اگر آپ بیٹھیں گے تو وہ 80 سے 100 روپے کرایہ لیتا ہے اور مزار کے بالکل گیٹ پر چھوڑ دے گا۔ یہ وہ اللہ والے ہیں پرانے قدیمی دور کے کہ انہوں نے یہاں پر آ کر دین اسلام کو پھیلایا۔ بدین کے والی ہیں، بدین کے بڑے بزرگ ہیں، اللہ نے انہیں بدین کا بڑا بنایا۔ غوث اعظم بابا کی اولاد ہیں، سید گھرانے سے آپ کا تعلق ہے، دین اسلام کو پھیلایا، بہت قربانیاں دیں، اللہ تعالیٰ عز و جل کے حکم کو آگے تک پہنچایا۔ یہ بی بی کا مزار ہے اور بی بی کے مزار پر مردوں کا داخلہ منع ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی بزرگان دین کے مزارات ہیں، پرانے دور کی چھت بھی بنی ہوئی ہے اور پرانے دور کا مزار بھی بنا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، دیدار کر لیجئے، زیارت کر لیجئے۔ اللہ تعالیٰ عز و جل کے حکم کو آگے تک پہنچایا، نماز پڑھنے کا کہا، قرآن پاک پڑھنے کا کہا، اور نہ جانے کتنے غیر مسلم ان کی تبلیغ کی وجہ سے مسلمان ہوئے۔ بہت سے غیر مسلموں نے کلمہ پڑھ کر اسلام کو قبول کیا اور بہت سے بھٹکے ہوئے لوگ راہ راست پر آ گئے ان کی انتھک محنت اور ان کی تبلیغ کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ عز و جل ان کے وسیلے سے ہم سب کی پریشانیاں، مشکلاتیں دور فرمائے، آسانیاں عطا فرمائے، اور جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، یہ دیدار کر لیجئے۔ شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مزار شریف کے ساتھ ہی تھوڑے فاصلے کچھ قدم کے فاصلے پر پیر بابا کا مزار ہے، اور یہاں پر بہت سارے بزرگان دین ہیں، یہاں پر بھی لوگ حاضری دیتے ہیں، پاک بیویوں کے مزار پر بھی حاضری دیتے ہیں، مرد حضرات باہر گیٹ پر کھڑے ہو کر دعا کرتے ہیں۔ اور یہ جو آپ چھت دیکھ رہے ہیں یہ پرانے دور کی قدیمی دور کی چھت ہے۔ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں، غبار آلود ہے لیکن حکارت سے نہ دیکھ ان کو، کہ ان کی ٹھوکروں سے سلطنت بنتی بگڑتی ہے۔ یہ وہ کنواں ہے اے عاشقان اولیاء کرام، مزار کے ساتھ ہی مزار میں داخل ہونے سے پہلے یہ کنواں آتا ہے، اور یہاں کا پانی کھارا ہے، اور یہاں کی خاصیت یہ ہے کہ اس کنویں کے پانی سے نہانے سے بیماریاں دور ہوتی ہیں، اور لوگ جو ہے وہ یہاں پر ایکسٹرا کپڑے لے کر آتے ہیں، کیونکہ جو کپڑے پہن کر آپ نہائیں گے اس کپڑے کو یہیں چھوڑنا ہوتا ہے، اور دوسرے کپڑے پہن کر آپ واپس غسل خانے سے نکل جائیں گے۔ تو اس طرح سے یہاں پر بہت سارے کپڑے بھی رکھے ہوئے ہیں، اور اس پانی کے نہانے سے جو کپڑے آپ یہیں چھوڑ دیتے ہیں اس میں بیماریاں یہیں رک جاتی ہیں، کپڑوں کے ساتھ ساتھ بیماریاں ہٹ جاتی ہیں، جادو جنات کی کاٹ ہو جاتی ہے، جادو ہٹ جاتے ہیں، بڑا فرق پڑتا ہے۔ اور کوشش کیجئے گا جو بھی بیمار حال ہیں کہ وہ یہاں پر کم سے کم 3 جمعرات یا 3 بار یہاں پر حاضری ضرور دیں۔ انشاءاللہ عز و جل بڑی سی بڑی بیماری میرے اللہ نے چاہا اللہ کے حکم سے دور ہو جائے گی۔ یہاں پر لوگ دور دور سے آتے ہیں اس پانی میں سے جو ہے وہ نہانے کے لیے، اور یہاں غسل خانہ بھی بنا ہوا ہے، خواتین بھی نہا سکتی ہیں اور یہ مرد حضرات بھی۔ یہ جو کپڑے آپ دیکھ رہے ہیں یہ لوگ اسی کپڑے کو پہن کر نہاتے ہیں۔ جو ایکسٹرا کپڑے ہوں آپ کے گھر میں وہ اپنے ساتھ ضرور لائیے گا، تاکہ کپڑے یہیں پھینک کر دوسرے کپڑے پہن کر آپ باہر نکل آئیں۔ تو یہ طریقہ کار ہے یہاں کا، اور اس کپڑوں کے ساتھ ہی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں، لوگ یہاں کپڑے پھینک دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی بڑی کرم نوازی ہے کہ اللہ تعالیٰ عز و جل نے ہمیں شاہ قادری جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جیسے بزرگ ہستی سے نوازا، جو بہت ہی بڑے اعلیٰ رتبے والے بزرگ بھی ہیں اور قدیمی دور کے بزرگ بھی ہیں، غوث پاک بابا کی اولادوں میں سے بھی ہیں، اور ساتھ ہی بدین اسٹاپ بھی ہے، بدین بازار بھی ہے۔ آپ لوگ یہاں آ سکتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو
یہ معلومات پسند آئی ہوگی. اجازت چاہوں گا. السلام علیکم. Bye.